बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। इसरा और मेराज। इसरा से मुराद है रातों रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का से बैतुल मुक़द्दस तशरीफ़ ले जाना, और मेराज से मुराद है आलिम बाला में तशरीफ़ ले जाना। ये वाक़या जिस्म और रूह समेत पेश आया। इसका जिक्र कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला के इरशाद में आता है, पाक है वो ज़ात जिसने अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक की सैर कराई, जिसके गिर्द हमने बरकत दे रखी है ताकि हम इसे अपनी निशानियाँ दिखाएं। बेशक वो सुनने वाला और देखने वाला है। मेराज के बारे में कहा जाता है कि सूरत नजम की 7वीं आयत से लेकर 18वीं आयत तक मज़कूर है, और ये भी कहा जाता है कि इन आयात में जो कुछ मज़कूर है वो मेराज के मासिवा है। चुनाचा एक कौल है कि जिस साल आपकी बअसत हुई उसी साल ये वाक़या पेश आया। वाक़या की तफसील के मुतालिक सही रवायत का खुलासा ये है कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम बराक लेकर तशरीफ़ लाए। ये गधे से बड़ा और खच्चर से छोटा एक जानवर है जो अपने खड़ अपनी निगाह के आखिरी मुकाम पर रखता है। इस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम में थे। आप इस जानवर पर सवार होकर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की मायत में बैतुल मुक़द्दस तशरीफ़ लाए, और वहाँ जिस हल्के में अंबिया कराम अपनी सवारियाँ बांधते थे उसमें बराक को बांध दिया। फिर मस्जिद अक्सा में दाखिल हुए, 2 रकत नमाज पढ़ी और इसमें अंबिया की इमामत फरमाई। फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आपके पास 3 बर्तन लाए, एक शराब का और दूसरा दूध का और तीसरा शहद का। आपने दूध पसंद फरमाया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, आपने फितरत पाई, आपको भी हदायत नसीब हुई और आपकी उम्मत को भी। आपने शराब पसंद फरमाई होती तो आपकी उम्मत गुमराह हो जाती। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बैतुल मुक़द्दस से आसमान दुनिया तक ले जाया गया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने दरवाज़ा खोला, आपके लिए दरवाज़ा खोला गया। आपने वहाँ इंसानों के बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को देखा और इन्हें सलाम किया। उन्होंने आपके सलाम का जवाब दिया, मरहबा कहा और आपकी नबूवत का करार दिया। इसके दाएं जानिब एक गिरोह था, जब इन्हें देखते तो मुस्कुराते। ये सादतमंद की रूहें थीं। और इनके बाएं जानिब एक गिरोह था, जब इन्हें देखते तो रोते। ये बदबख्तों की रूहें थीं। फिर आपको दूसरे आसमान पर ले जाया गया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने दरवाज़ा खुलवाया, आपके लिए दरवाज़ा खोला गया। आपने इसमें 2 खालाजाद भाइयों हज़रत यहया बिन ज़करिया और हज़रत ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम को देखा और इन्हें सलाम किया। दोनों ने जवाब दिया, मरहबा कहा और नबूवत का इकरार किया। फिर तीसरे आसमान पर ले जाया गया। वहाँ आपने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा। इन्हें आधा हुस्न दिया गया था। आपने इन्हें भी सलाम किया। उन्होंने जवाब दिया, मरहबा कहा और आपकी नबूवत का इकरार किया। आपको चौथे आसमान पर ले जाया गया। वहाँ हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को देखा। उन्हें सलाम किया। उन्होंने जवाब दिया, मरहबा कहा और नबूवत का इकरार किया। फिर 5वें आसमान पर ले जाया गया। वहाँ हारून अलैहिस्सलाम को देखा और इन्हें सलाम किया। उन्होंने सलाम का जवाब दिया, मरहबा कहा और नबूवत का इकरार किया। फिर आपको 6ठे आसमान पर ले जाया गया। वहाँ हज़रत मूसा बिन इमरान अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। आपने इन्हें सलाम किया। उन्होंने सलाम का जवाब दिया, मरहबा कहा और आपकी नबूवत का इकरार किया। फिर जब आप वहाँ से आगे बढ़े तो वो रोने लगे। उनसे कहा गया कि आप क्यों रो रहे हैं? उन्होंने कहा, मैं इसलिए रो रहा हूँ कि एक जवान मेरे बाद मामूस किया गया। उसकी उम्मत मेरी उम्मत से ज़्यादा तादाद में जन्नत के अंदर दाखिल होगी। इसके बाद 7वें आसमान पर ले जाया गया। वहाँ आपकी मुलाकात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हुई। आपने इन्हें सलाम किया। उन्होंने सलाम का जवाब दिया, मरहबा कहा और आपकी नबूवत का इकरार किया। वो अपनी पुश्त बैतुल मामूर से लगाए हुए थे, जिसमें रोज़ाना 70,000 फरिश्ते दाखिल होते और दोबारा उनके पलटने की बारी नहीं आती थी। फिर आपको सिदरतुल मुंतहा तक ले जाया गया। इसके पत्ते हाथी के कान जैसे थे
اور پھل بڑے ٹھیلوں جیسے، پھر اس پر سونے کے پتے چھا گئے، اور اللہ کے حکم میں سے جو کچھ چھانا تھا چھا گیا۔ اس سے وہ سدرہ یعنی بیری کا درخت تبدیل ہو کر اتنا خوبصورت ہو گیا کہ اللہ کی کوئی مخلوق اس کا حسن بیان کرنے کی طاقت نہیں رکھتی۔ پھر آپ کو جبار جل جلالہ کے حضور لے جایا گیا اور آپ اس کے اتنے قریب ہوئے کہ دونوں کمانوں کے برابر یا اس سے بھی کم فاصلہ رہ گیا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے پر وحی نازل فرمائی۔ آپ پر اور آپ کی امت پر دن رات 50 وقت کی نمازیں فرض کی گئیں۔ پھر آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قریب سے گزرے تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کے رب نے آپ کو کس بات کا حکم دیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا 50 نمازوں کا۔ انہوں نے کہا آپ کی امت اس کی طاقت نہیں رکھتی، اپنے رب کے پاس واپس جائیے اور ان سے تخفیف کا سوال کیجیے۔ آپ نے جبرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا، انہوں نے اشارہ کیا کہ ہاں اگر آپ چاہیں، چنانچہ آپ واپس ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے 10 نمازیں کم کر دیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرے تو انہوں نے پھر پوچھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا تو انہوں نے پھر تخفیف کے سوال کا مشورہ دیا۔ یوں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اللہ جل جلالہ کے درمیان آپ کی آمد و رفت جاری رہی، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں کر دیں۔ اس کے بعد آپ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرے تو انہوں نے پھر واپس جا کر تخفیف کے سوال کا مشورہ دیا اور کہا کہ میں نے اس سے کم پر بنو اسرائیل کو بلایا، لیکن وہ اس کی ادائیگی سے قاصر رہے اور اسے چھوڑ دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اپنے رب سے شرم آ رہی ہے، میں اسی پر راضی ہوں اور سر تسلیم خم کرتا ہوں۔ پھر جب آپ مزید کچھ دور تشریف لے گئے تو ندا آئی کہ میں نے اپنا فریضہ نافذ کر دیا ہے اور اپنے بندوں سے تخفیف کر دی ہے، وہ 5 وقت کی نمازیں ادا کریں اور ثواب میں جو 50 ہیں، میرے نزدیک بات نہیں بدلی جاتی۔ رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ مکرمہ سے واپس تشریف لائے۔ جب صبح ہوئی اور آپ نے اپنی قوم کو ان بڑی بڑی نشانیوں کی خبر کر دی جو اللہ عز و جل نے آپ کو دکھائی تھی، تو قوم کی تکذیب اور اذیت و ضرر رسانی میں شدت آ گئی۔ کسی نے تالیاں بجائیں تو کسی نے تعجب و انکار سے ہاتھ اپنے سر پر رکھ لیا۔ کچھ لوگ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس دوڑے گئے اور انہیں خبر دی کہ انہوں نے کہا اگر یہ بات آپ نے کہی ہے تو سچ کہی ہے۔ لوگوں نے کہا آپ بھی ان کی تصدیق کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا میں تو اس سے بھی دور کی بات پر تصدیق کرتا ہوں، آسمان سے صبح یا شام جو خبر آتی ہے اس میں بھی آپ کو سچا مانتا ہوں۔ اس پر آپ کا لقب صادق پڑ گیا۔ پھر کفار نے اٹھ کر آپ کا امتحان لیا، پوچھا کہ آپ بیت المقدس کے اوصاف بیان کریں۔ آپ نے اس سے پہلے بیت المقدس دیکھا نہ تھا اور نہ اس رات کی نشانیاں ضبط کی تھیں، لیکن اللہ نے اسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے روشن کر دیا۔ آپ اس کی نشانیاں بتاتے گئے، آپ نے ایک ایک دروازہ ایک ایک جگہ بتلائی اور وہ آپ کی کوئی تردید نہ کر سکے، بلکہ یہ کہا کہ جہاں تک اوصاف کا تعلق ہے تو آپ نے بالکل ٹھیک بیان کیا ہے۔ انہوں نے اپنے قافلے کے متعلق بھی سوال کیا جو ملک شام سے آ رہا تھا۔ آپ نے اس قافلے کے اونٹوں کی تعداد، قافلے کے احوال، اس کے پہنچنے کا وقت اور جو اونٹ آگے رہا ان کی خبر دی، اور جیسے آپ نے بتلایا تھا ویسا ہی ہوا، لیکن ان ظالموں نے کفر پر ہی اصرار کیا۔ اسراء کی صبح حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے۔ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 5 نمازیں کی کیفیت اور ان کے اوقات سکھائے۔ اس سے پہلے نماز صرف 2 رکعت صبح اور 2 رکعت شام میں تھی۔